बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है कि आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उर्दू लर्निंग पॉइंट। इस चैनल के साथ से हम मरहलावार ये वीडियो बना के आप लोगों की मालूमात के लिए हम इसको चैनल पे अपलोड करते हैं, ताकि आप लोगों को उर्दू कवायद के सिलसिले में आपको जो मुश्किलात और जिन कमज़ोरियों का सामना है वो दूर हो जाए। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम आपके सामने हाजिर है और आज की इस वीडियो में हम उर्दू कवायद के सिलसिले में एक नई वीडियो बनाकर आपके सामने पेश कर रहे हैं, जिसका उन्वान टॉपिक है उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़। कि भाई बाज़ औक़ात तलबा तालिबात ये उर्दू नसर में जुमले बनाते हुए इस तरह अक्सर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि ज़ेर ज़बर और पेश के हवाले से, इमला के हवाले से, कि भाई वो इंसान के सर के ऊपर से गुजर जाते हैं। इंसान हैरान हो जाते हैं कि भाई इन लोगों ने ये प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ के हवाले से कितनी बड़ी गलतियाँ की है। इसकी वजह से उनकी गलतियाँ ये इस्लाह के मुतकाज़ी होते हैं कि भाई इनकी इस्लाह की जाए। तो आज के इस वीडियो में डियर स्टूडेंट हम उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के बारे में बात करेंगे कि हमारे रोज़मर्रा इस्तेमाल में कुछ उर्दू के अल्फाज ऐसे होते हैं जिनको हम गलत इस्तेमाल करते हैं। अक्सर तालीम याफ्ता लोग और जो एंकर हज़रात होते, कंपेयर हज़रात होते, वो भी इन गलतियों का वो ख्याल नहीं करते और अल्फाज को उर्दू में वो गलत इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उर्दू ज़ुबान की सेहत पे बुरा असर पड़ता है। तो देखिए व्हाइट बोर्ड की तरफ, आज पहला लफ्ज़ जो हमने लिखा है इसके इमला है समत। सम देखिए इंग्लिश में ये डायरेक्शन को कहते हैं कि सीन के ऊपर ज़बर है और मीम के ऊपर उल्टा जज़म है। तो ये सीन के ऊपर ज़बर ये मुतहर्रक है तो हम समत के कहेंगे। मीम जो है ये साकिन है और थे अपनी जगह पे। तो समत अक्सर पढ़े लिखे ये लोग और ख़ासकर ये अखबार में लिखने वाले लोग और वो लोग जो एंकर होते हैं, मुख्तलिफ शोज मुनक़िद करते हैं और इसमें ये लोग बहुत गलतियां करते हैं। तो देखिए ये लफ्ज़ है समत, इंग्लिश में इसको डायरेक्शन कहते हैं। तो ये इस तरह की इमला लिखना और तलफ़्फ़ुज़ में समत ये बोलना ये दुरुस्त है, और इसके मुकाबले में ये सिमत, इस सिमत उस सिमत, तो ये इमला और ये इसकी प्रोनाउंसिएशन ये तलफ़्फ़ुज़ ये गलत है। तो ये सीन के नीचे ज़ेर है और मीम के ऊपर उल्टा जज़म है, तो मीम साकिन है और सीन मुतहर्रिक है। तो सिमत जो लोग बोलते हैं ये गलत है। असल लफ्ज़ जो है ये समत, डायरेक्शन ये दुरुस्त है। डियर स्टूडेंट, इसके अलावा इसी तरह एक दूसरा लफ्ज़ है जिसको हम सैकड़ों, बाद लोग कहते हैं, अक्सर लोग कहते हैं और इसमें ये फ़र्क नहीं करते। तो देखिए सैकड़ों ये लफ्ज़ उर्दू में इमला के हवाले से तो दुरुस्त है। हम उर्दू इमला में ये सीन ये नून काफ रे वो नून गुन्ना इस तरह लिखते हैं। तो लिखने में ये लफ्ज़ जो है ये बिल्कुल सही है, लेकिन बोलने में अगर हम सैकड़ों बोलते हैं तो डियर स्टूडेंट ये लफ्ज़ सैकड़ों बोलते हुए ये गलत है। और ये गलती अक्सर लोग करते हैं, तालीम याफ्ता लोग भी करते हैं, तलबा व तालिबात भी करते हैं। अक्सर टीचरों से भी ऐसे गलतियां हो जाती है। तो ये हमारी उर्दू ज़ुबान की सच्चाई, हकीकत और सेहत ज़ुबान पर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। तो सैकड़ों ये उर्दू इमला में लिखने में तो ये ठीक है, लेकिन बोलने में सैकड़ों ये गलत है। और इसके मुकाबले में डियर स्टूडेंट देखिए सामने मैंने लिखा है सैकड़ों, तो ये इमला में भी इस तरह है और प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ में बोलने में आता है कि सैकड़ों। यहाँ पर बोलते हुए फिर ये नून जो है ये साकिन हो जाता है और फिर हम बोलने में नहीं आता, लिखने में आता है लेकिन बोलने में नहीं आता। तो सैकड़ों चीजें या सैकड़ों किताबें या सैकड़ों इस तरह लोग इसी तरह बोलते हुए ये
اہل زبان کہتے ہیں، ماہرین ادب کہتے ہیں کہ یہ بولتے ہوئے یہ لفظ صحیح ہے۔ پھر اس کے علاوہ تیسرا ایک لفظ ہے جو لکھنے میں تو اس طرح آتا ہے کہ کاروائی، کاروائی، یہ لکھنے میں املا میں یہ لفظ اس طرح لکھا جاتا ہے، لکھنے میں آتا ہے کاروائی، کاروائی، اور یہ املا میں تو یہ صحیح ہے لیکن بولنے میں کاروائی، پھر یہ غلط ہے بولنے میں، پھر یہ لفظ اگر ہم اس طرح بولتے ہیں تو پھر یہ غلط ہے۔ اصل لفظ پھر بولنے میں، پروننسیشن، تلفظ میں یہ کارروائی، اگر ہم اس طرح، میں نے آپ کی آسانی کے لیے اس طرح لکھا ہے کہ کارروائی، اس میں یہ ری جو ہے اس کی تکرار ہے، یعنی اس کو 2 مرتبہ یہ بولنے میں، تلفظ میں یہ آتا ہے۔ تو اہل زبان اور قابل لوگ، تعلیم یافتہ لوگ، ٹیچر یہ اگر لکھتے ہیں فار ایگزامپل یہ آپ کی آسانی کے لیے، لیکن میں نے آپ کی آسانی کے لیے، سمجھنے کے لیے اس کو اس طرح لکھا ہے، ورنہ یہ بولنے میں، تلفظ میں کارروائی، کارروائی، تو یہ حرف ری جو ہے یہ 2 مرتبہ بولا جاتا ہے، تو بولنے میں اس طرح ہوگا کارروائی، کاروائی نہیں، کارروائی، رے کو ہم کھینچ کے 2 مرتبہ پڑھیں گے تو یہ لفظ، یہ تلفظ میں، پروننسیشن میں یہ صحیح ہے۔ پھر اس طرح چوتھا ایک لفظ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ قبل، قبل، اگر ہم املا میں قاف کے اوپر زبر، بے کے اوپر زبر اور لام ساکن، تو قبل اگر ہم اس سے قبل، تو یہ لوگ اس طرح نثر میں، جملوں میں استعمال کرتے ہیں، تو لکھتے بولتے، اگر یہ لوگ لکھتے اس طرح ہے املا میں اور بولتی بھی اس طرح قبل، تو اس کے بولنے کا تلفظ اور املا کا یہ انداز یہ غلط ہے، اور یہ اس طرح اہل زبان اس طرح یہ نہیں لکھتے اور نہ بولتے ہیں، بلکہ سامنے دوستو آپ دیکھیں قبل، قبل، یہ قبل غلط ہے، قبل، قبل، قاف کے اوپر زبر ہے اور بے کے اوپر الٹا جزم ہے، تو قبل، قبل نہیں، قبل، لکھنے اور بولنے میں اگر ہم اس طرح تلفظ ادا کرتے قبل، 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 قبل غلط ہے، قبل یہ لکھنے بولنے میں یہ بالکل درست ہے، اور زبان نے اس کے لکھنے اور بولنے کا ہی انداز اس کو صحیح قرار دیے۔ دیسون 5ویں نمبر پہ ایک لفظ آتا ہے عام روزمرہ استعمال میں، ہم کہتے ہیں قلم، قلم، تو قاف کے اوپر زبر نہیں ہے اور لام کے اوپر الٹا جزم ہے، تو بولنے اور لکھنے میں اکثر طلبہ و طالبات اور اکثر تعلیم یافتہ لوگ بھی، بعض تعلیم یافتہ لوگ بھی یہ غلطی کرتے ہیں کہ قلم، قلم، قلم کہتے ہیں، لکھنے میں بھی اور بولنے میں، اور اس طرح یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، تو اس کا اس طرح لکھنا اور بولنا یہ بالکل غلط ہے، تو قلم نہیں بلکہ قلم، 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 لکھنے اور بولنے میں، تو اس کے لکھنے کا املا کا یہ انداز یہ بالکل صحیح ہے، اور تلفظ کا قلم، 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 قاف اور قاف ساکن، لام کے اوپر زبر، تو قلم، یہ لفظ بولنے اور تلفظ میں یہ لفظ اسی طرح اہل زبان نے اس کو درست اور صحیح قرار دیا ہے۔ تو اس طرح ڈیئر اسٹوڈنٹ اگر ہم روزمرہ استعمال کے ایسے الفاظ جو ہم عام زندگی میں، روزمرہ زندگی میں اس کو لکھنے اور بولنے میں استعمال کرتے ہیں تو اکثر ہم سے بہت زیادہ غلطیاں ہو جاتی ہے، تو اگر ہم اس کا دھیان رکھیں، خیال رکھیں، تو ہم روزمرہ استعمال میں، بول چال میں یہ ہماری اردو زبان میں جو غلطیاں ہیں وہ درست ہو جائیں گی، اور ہم صحیح زبان بولنے پر ہمیں عبور حاصل ہوگا۔ تو مجھے امید ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ آج کی ویڈیو آپ کو اردو درست تلفظ کے سلسلے میں یہ آپ کو پسند آئے گی، آپ کو مفید معلومات اس سے حاصل ہوں گی، اور آپ کی غلطیاں جو ہے وہ درست ہو جائیں گی۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دے، اللہ حافظ۔